बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। फ्रेंड्स, अपने व्लॉग में अंबर ने बता दिया है और बहुत ही बेबाकी और मैं कहती हूँ बोल्डनेस मैं इसको कहूँगी कि जिस तरीके से वो अपने होने वाले बच्चों के बारे में बता रही है कि 8 नहीं है, 10 नहीं है, 12 नहीं है, 4 नहीं है, ट्विंस हैं या नहीं है, इस तरीके का उसने थंबनेल दिया हुआ था। तो आप ये सोचें कि एक तरफ ये कहा जाता है कि हम पे जो है बहुत ज़्यादा तनकीद की जा रही है। चलो, तनकीद हर चैनल पर होती है, मगर जिस तरीके से दूसरे चैनल्स के बारे में कहा जाता है कि वो मॉड हैं मगर हम मॉड नहीं हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मुकीम साहब ने कहा है मेरी तरफ़ से बिल्कुल फ्रीडम दी गई है मेरी फैमिली को, ठीक है। मगर फ्रीडम होती है ना, तो बहुत सारे चैनल्स ऐसे हैं जैसे सिस्ट्रोलॉजी है, वो बिल्कुल फ्री हैं, वो नहीं डरते, वो जैसे हैं वैसे हैं। मगर ये जो दो गेटअप लेना ना बहरूपिया, वो बुरा होता है। दो गेटअप माने ये कि आज आप ये हैं, कल आप वो हैं, कभी आप पर्दे में हैं, कभी आप मॉडर्न हैं। ये आपकी डबल पर्सनालिटी है। तो ड्यूल पर्सनालिटी जो है वो ज़्यादा ख़तरनाक होती है बनस्बत एक प्लेन पर्सनालिटी के, जो हमेशा 24/7 हमें एक ही कैरेक्टर में नज़र आता है। यहाँ पे अंबर जिस तरीके से अपने बच्चों के बारे में बता रही है और माशाल्लाह से उन्होंने यहाँ पे अपना बैग्स भी दिखाए हैं जो पैक किए हुए रखे हैं, तो डेट उनकी बहुत करीब है। तो यार जिस तरीके से वो मोटी और ढोल हो रही है उस तरीके से सबको पता है। और जो गोद भराई हुई थी तो उसमें उन्होंने कहा था कि हमने कहा बस अब कर दो, तो या पता चल रहा है ना कि यार टाइम बिल्कुल मीनवाइल करीब है, तो अब कर ही दो, इससे पहले कि बच्चे का हकीकत करने पड़ जाए, तो गोद भराई पहले कर दो, इतना करीब टाइम आ गया है, ठीक है। मगर यहाँ पर जिस तरीके से थंबनेल बनाया गया, मैं ये कहूँगी कि आप वाकई में बहुत बोल्ड हैं। एक सिंपल घर की लड़की ना कितनी मॉड हो, लेकिन वो इस किस्म की बातों को किसी भी तरीके से जो है पोस्ट नहीं कर सकती, बता नहीं सकती अपने व्लॉग में। यहाँ तो मैं कहूँगी कि अम्मा अब्बा के साथ साथ आपके हस्बैंड को भी कहना चाहिए कि वाकई में उनको कहा जाएगा बोल्ड हैं वो, क्योंकि आप उनके साथ रहते हुए सारे व्लॉग बना रही हैं, सारे थंबनेल जो है वो अपडेट कर रही हैं। अब मैं बताऊं, यहाँ पर जितना अंबर पहले कहती थी ना मेरे हस्बैंड ये, मेरे हस्बैंड वो, मुझे समझ में नहीं आते, मैं हंसती हूँ तो उन्हें बुरा लगता है, उसके फ़ौरन बाद उसकी बटरिंग की गई। मेरे हस्बैंड मेरा बहुत साथ देते हैं, बहुत कोऑपरेटिव हैं। वो क्या नतीजा था? वो नतीजा था कि लोगों ने जब कमेंट्स किए और उसके बाद घर पे प्रेशर आया, घर वालों ने कहा ये क्या कर रही हो तुम, ससुराल वालों से भी लड़ोगी क्या? अभी यूट्यूबर से तो लड़ रही हो और सब्सक्राइबर्स को मुँह तोड़ जवाब दे रही हो, बदतमीज़ियाँ कर रही हो। तो फिर अंबर ने बटरिंग शुरू की हस्बैंड की, लेकिन उनके हस्बैंड का जो एटीट्यूड है ना अंबर के लिए, वो छुप नहीं सकता। आपने देखा कि अंबर ने वहाँ पे पूरी पूरी शर्ट्स प्रेस करके रखी, पैंट प्रेस करके रखी अपने हस्बैंड की। अब मैं ये भी नहीं कहूँगी कि भाई बहुत मासूम है अंबर या बहुत जालिम है उसका शौहर, ज़ाहिर है वो कर सकती होगी जब भी उसने प्रेस की। अच्छा, यहाँ पर उसने अपने हस्बैंड से ये कहा कि मैंने प्रेस की है, ठीक है। उसके बाद अचानक से खुद ही कहने लगी हाँ मेरे हस्बैंड समझ गए मैं ये प्रेस नहीं कर सकती। तो इसका मतलब है आप इतनी पुअर हैं, आपके हस्बैंड को पता है कि इतना अच्छा काम मेरी बीवी कर ही नहीं सकती, ठीक है। यहाँ पर जो शाहज़ेब का एटीट्यूड था अंबर के साथ, और अंबर ने कहा कि मैं जा रही हूँ और ये मैंने आपके कपड़े प्रेस कर दिए हैं, एक वीक में आप एक शर्ट पहन लें। तो जब शाहज़ेब एंटर हुआ और ये तमाम डिस्कशन चल रही थी, तो शाहज़ेब का फेशियल एक्सप्रेशन बहुत मूड उसका ऑफ हुआ था और लगता है ना कि कैमरे में सिर्फ इज़्ज़त के लिए वो खामोश हुआ था। यहाँ पे शाहज़ेब ने बेरुखी से कहा क्यों, क्या हम कितने दिन के लिए जा रही हो जो पूरा पूरा सामान रखा हुआ है तुमने? और उसके ये कहने का जो अंदाज़ था वो साफ बता रहा था कि अंबर गुड़िया की तरह 40 डेज़ तक आई थिंक सो नहीं रुक सकती अपनी अम्मा के यहाँ, जो कि उसने प्लान किया हुआ है। अंबर ने बड़ी मुश्किल से अपनी व्लॉग को छुपाया, अपनी जो एम्बैरसमेंट उसको हो रही थी उसको छुपाया और अपने शौहर का जो एटीट्यूड लेवल था उसको चेंज करने की कोशिश की। जहाँ पे अंबर किसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली बात करने लगी, मगर वहाँ पे उसकी कोई बात भी किसी तरह बैलेंस में नहीं आ रही थी। और अंबर मजाक मजाक में कहती मैं तो जा रही हूँ, मैं तो जा रही हूँ, हाँ मैं तो लंबे अरसे के लिए जा रही हूँ। तो उससे पता चल रहा है कि अंबर के शौहर को बिल्कुल नहीं पसंद कि अंबर जो है अपनी अम्मा के यहाँ जाए, क्योंकि तमाम जो लड़ाई झगड़े और कमेंट्स वगैरह और चैनल से सारा कुछ वहीं से होता है। तो इसके माइंड में कहीं ना कहीं ये कॉन्सेप्ट है कि जब ये अपनी अम्मा के यहाँ जाएगी तो एक तो घर का काम रुक जाएगा, ये अंबर ने खुद ही बताया। फिर ये कि वो ये भी सोचता होगा कि ज़ाहिर है जब ये अम्मा के यहाँ जाएंगी तो वहीं से सारी जो डिप्लोमेसी होती है, सारी बातें होती हैं, सारे कमेंट्स आते हैं, और जो कहते हैं ना एक आग लगती है, आग लगाना, तीली लगा देना, आग लगा के कहते हैं ना, वो मिसाल देते हैं, वो अम्मा के यहाँ ही होती है।
تو اس لیے جو ہے شاہ پسند نہیں کرتا کہ وہ جائے عنبر اپنی اماں کے ہاں۔ اور یہ بھی بتا دوں، یہ جو کباب بنائے گئے ہیں، ارے بھائی 12 کباب تھے، آدھا کلو قیمہ بھی نہیں تھا وہ، سوری ٹو سے۔ وہ کباب اماں کو بھی دیے، شاہ زیب کو بھی دیے، اپنی اماں کے ہاں بھی لے کے چلی گئیں، ان کو بھی پسند آئے، معطر نے بھی کھائے، گڑیا نے بھی کھائے، چڑیا کے بچے ہیں گا سب۔ پھر شاہ زیب نے کہا ہاں تم نے کباب اچھے بنائے، میں زیادہ قیمہ لاؤں گا۔ تو میں ایک بات بتاؤں، سوری ٹو سے، مگر عنبر کے ان لاز کے ہاں بہت جو ہے نا حساب سے بنتا ہے کھانا، وہ ناپ کے بناتے ہیں۔ جتنا بھی آپ دیکھ لیں ان کے یہاں کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ ایکسٹرا بنا کے رکھ دیا جائے کہ وہ فریز ہوا جائے، جبکہ اس جو چل رہا ہے عنبر کے پاس جو سچویشن چل رہی ہے، تو اس سے پہلے کیا ہوتا ہے کہ بہت سارے کباب بنائے جاتے ہیں یا سالن نارملی بنا کے رکھ دیا جاتا ہے، نارملی ہم نے یہ دیکھا ہے، مگر ایسی سچویشن یا نہیں ہے۔ اچھا، اب دیکھا جائے عنبر نے کباب بنائے اور اس کے بعد جو ہے سل گئیں اوپر، سل پیسنے، سل پہ کباب پیس رہی ہے۔ تو ایک تو آج کل تو دیکھیں چاپر چل چکا ہے، اب مجھے نہیں پتا اس نے چاپر پہ کیوں نہیں پیسا، کیونکہ بلا وجہ کوئی اتنی محنت نہیں کرتا کہ اتنی ہیوی بٹا اٹھا کے آپ اس پہ کباب جو ہے وہ پیس رہی ہوں۔ اور یہاں پر عنبر نے کہا کہ میرے پاس تو سل نہیں ہے، میں نے چھت پہ جا کے اپنی مدر ان لا کی سل پہ جو ہے یہ پیسا ہے۔ تو کامن سی بات ہے، اگر آپ اتنا کام کر رہی ہیں اور آپ اتنی جینیس ہیں، اتنی سگھڑ آپ کی اماں ہیں، ان کا چینل ہے کوکنگ چینل، جن کی ریسیپیز آپ دیکھتی ہیں اور ان کے علاوہ کسی کی ریسیپیز آپ نے فالو نہیں کی آج تک، تو اتنی عقل بھی ہونی چاہیے کہ جب سل کا کام ہے تو سل ہمیشہ کچن میں سلیب پہ بھی رکھی جاتی ہے تاکہ ایزی رہے کام کرنا۔ یہاں پہ عنبر اوپر گئی اور اوپر وہ بیٹھ کے زمین پہ بیٹھ کے وہ کباب پیس رہی تھی سل پہ، تو اس وقت اس کے مدر ان لا کہاں تھی، جن کو وہ کہتی ہے بہت کوآپریٹیو ہیں، بہت اچھی ہیں۔ تو جب وہ کباب پیس رہی تھی اور سل اس نے دھوئی، اپنی ساس کو بتایا کہ مجھے سل پہ کباب پیسنے، تو اس وقت تو ان کی ساس چپ رہی اور وہ سلیمانی ٹوپی پہن کے وہ غائب رہی۔ مگر سڈنلی کیا ہوا کہ جب کباب بنے تو کھانے کے لیے ان کی ساس آ گئی۔ تو یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا، جو اب عنبر کے سسرال والے کر رہے ہیں، میں ان کو بھی غلط نہیں کہوں گی، جو ایٹیٹیوڈ عنبر نے چھوڑا ہے ان کے اوپر، اس کے بعد ان کی ساس ڈیفینیٹلی یہی کہیں گی۔ اچھا، اب یہ ساری باتیں جو ہوئی ہیں، اس کے بعد عنبر نے لوگوں کو تڑاق کر کے جواب دیا ہے۔ اس میں گود بھرائی کی بھی ایک میسج آیا ہوا تھا، تو لاہور شہر کے بارے میں شاید کسی نے کہا، تو اس نے پھر ایک بری سی بات بولی نا، اور وہ کمنٹ شاید میں نے سیو کیا ہوا تھا لیکن ابھی شاید میرے پاس نہیں ہے، لیکن لوگوں نے وہ دیکھا ہوگا 100%۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا، آج عنبر کی شادی ہو گئی، وہ اب سون ٹو بی مدر ہونے والی ہیں، پھر اس کے پیٹ میں کیا پرابلم ہے جو اس کی پرانی یادیں اس کو ختم نہیں ہوتی کسی طرح، اور اتنی عقل نہیں ہے کہ ایک مطلب اب عورت ہے نا یار، وہ ٹین ایجر تو نہیں ہے، اسے سینس نہیں ہے کہ یہی زہریلی باتیں پہلے میں کرتی تھی، اور جب لوگ سوئٹی جی کو بیچاری کو بہت لوگوں نے اس کے لیے سلینگ لینگویج یوز کی تھی، ان کے فیور میں تھے لوگ، لیکن جب تم نے یہی باتیں کی، تعصبانہ باتیں کی، اس کے بعد کیا ہوا، تمہیں جو ہے نا تمہاری اوقات لوگوں نے دیکھ لی اور گندہ کرنا شروع کر دیا آپ کو، ٹھیک ہے۔ تو اتنی شرم نہیں ہے کہ آج آپ کی شادی ہو گئی ہے اور آپ کے شوہر اسی ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے آج آپ کو نا جو منہ توڑ جواب دیتا ہے نا، اور صاف جو منہ توڑ کے بیٹھی ہوئی ہے، اپنا منہ موڑ کے، تو اسی لیے بیٹھی ہوئی ہے کہ انہیں بھی پتہ ہے کہ ہماری بہو کس قسم کی ہے، کتنی تیز زبان ہے۔ جب آپ کا رستہ وہ نہیں ہے، ختم ہو گیا نا وہاں کا چیپٹر، اور یہ بھی سوچنا چاہیے کہ یار اب میں اگر بولوں گی ایسی بات تو کیا ہوگا، لوگوں کا مائنڈ وہیں ڈراپ ہو جائے گا کہ یار اپنے پاس سے نہیں نکلی۔ اور اس کمنٹ کا جواب جب آپ نے دیا ہے بدتمیزی سے، تو وہاں پہ لوگوں کا رپلائی بھی آیا ہے کہ بھائی ان کی تو دماغ سے پرانا ماضی نہیں نکلا، اور یہ شرم کی بات ہے عنبر کے لیے کہ اب نئی زندگی بھی آنے کے بعد وہ پرانی زندگی میں کیوں جھانکتی ہے، اور یہ بات عنبر کے لیے خطرناک ہو سکتی ہے۔ ویسے ان کی اماں کہتی ہے کہ پتہ نہیں کون سے چینل نے کہا تھا کہ عنبر کو طلاق ہو جانی چاہیے، یا آن لائن کہا تھا ان کی اماں نے ویڈیو میں نا، تو یہ نہیں کہتی اپنی بیٹی کو کہ تم اپنی زبان سنبھالو، ورنہ یہ زبان تمہارے لیے مشکل بن سکتی ہے۔ مطلب کوئی بھی لڑکی عورت ہوگی وہ اپنا پاسٹ جو ہے وہ نہیں لاتی دوبارہ، جو بھی ہوتا ہے، بڑی بڑی آپ سیلیبریٹیز کو دیکھ لیں، وہ اپنی نئی زندگی کے بارے میں سوچتے ہیں، لیکن یہ نئی زندگی میں ہو کے پرانی زندگی میں کیوں جاتی ہیں، اس کا مجھے ذرا جواب دے۔ اچھا فرینڈ، یہاں پہ ویڈیو گئی اینڈ، اور اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن۔ آئی ول سائن ان نیکسٹ بلاگ، ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے۔